तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बामौक्कल कौन से अमाल होते हैं? बामौक्कल अमल कौन से करने चाहिए, कौन से नहीं करने चाहिए? बामौक्कल अमाल, बामौक्कल वज़ाइफ, बामौक्कल चिल्ले का क्या मतलब है? ये जितने भी बामौक्कल अमाल हैं, मौक्कलात वाले हैं, ये क्या हैं, कैसे करने चाहिए, कौन से करने चाहिए, कौन से नहीं करने चाहिए? ये बहुत अहम है, जो बहुत सारे लोग सवालात पूछते हैं। तो इस पे भी हमने सोचा कि सबको अलग अलग जवाब देने से बेहतर है कि एक बयान रिकॉर्ड करवा दिया जाए कि आप सब तक वो बात पहुंच जाए। एक बात याद रखिए कि आजकल मुआशरे के अंदर कुछ ऐसे अमाल चल रहे हैं, मिसाल के तौर पर कुछ आमिलीन हजरात हैं जो शिरकिया कलिमात के साथ अमाल करते हैं, और वो ना कुफर को देखते हैं, ना शिरक को देखते हैं, ना वो ये देखते हैं कि ये सिफली अमल है, जादू का अमल है, काला अमल है। शिरकिया कलिमात की वजह से या तहरीफ़ कुरान के ज़ुमरे में कुछ अमाल आते हैं, या कता बुरीद के ज़ुमरे में कुछ अमाल आते हैं कि आपने कोई 20-30 आयात को मिलाकर खल्त मल्त करके एक अमल बना दिया। एक आयत का आधा हिस्सा इसका, आधा हिस्सा इसका, आधा हिस्सा इसका, 10-12 या 8-10 आयात को, उनके आधे आधे हिस्से को मिलाकर कोई अमल जो बनाए जाते हैं। जिस तरह आयात तस्खीर हैं, वो कुछ आयात के आधे आधे हिस्से हैं, कुछ पूरे हिस्से हैं, कुछ आधे हैं, कुछ आधे से भी कम हिस्सा, उसको बिल्कुल जोड़कर एक आयत की शक्ल में बनाया जाता है। इसी तरह ये अमाल जायज़ नहीं है, इसको कहते हैं कता बुरीद। बाज़ आमलीन के नज़दीक जायज़ हैं, लेकिन हमारे नज़दीक ऐसे अमाल जायज़ नहीं। अगर आपने अपने ईमान की हिफाजत रखनी है, अल्लाह से ताल्लुक़ रखना है, अल्लाह को राज़ी करना है, और हर किस्म की आपने मुश्तिबा काम से भी बचना है। देखें, एक अमल होता है, एक काम होता है हलाल, साफ खुला सीधा, एक होता है साफ खुला सीधा हराम, कि ये बिल्कुल सरीहन हराम है और ये सरीहन हलाल है। हलाल और हराम के दरमियान में एक काम होता है जो मुश्तिबा होता है, जिसके बारे में कोई कहता है हलाल है, जिसके बारे में कोई कहता है हराम है, और किसी काम के बारे में आपको शक होता है कि शायद ये हलाल है या हराम है। दिल डामाडोल होता है, ज़मीर मुतमईन नहीं होता, शरा सदर नहीं होता, इत्मीनान क़ल्बी नहीं होता। ऐसे अमाल जो होते हैं ये मुश्तिबा अमाल होते हैं। तो इन अमाल से बचने का नाम तकवा है। यानी एक आदमी हलाल पे रहता है, हराम से बचता है, वो ठीक है। एक हराम में मुलव्वस है, कभी हराम कभी हलाल, वो भी गलत है। एक है कि हलाल पे इतना रहता है कि हराम से भी बचता है, और जो चीज़ हलाल और हराम के दरमियान में मुश्तिबा चीज़ है उससे भी जो बचता है, ये है तकवे का मकाम, ये है कमाल तकवा। अल्लाह को ये ज़्यादा महबूब है। तो अपने तकवे की ईमान की आमाल की हिफाजत के लिए, अपने तकवे की हिफाजत के लिए आपको मुश्तिबा अमाल से, मुश्तिबा चीज़ों से बचने की ज़रूरत है। तो ऐसे अमाल जो हैं कता बुरीद के जो ज़ुमरे में आते हैं कि आयात को काट के मिला के जो अपने अमल बनाए जाते हैं, ये भी जायज़ नहीं हमारे नज़दीक। दूसरे नंबर पर वो अमाल के जिसमें आपने अल्लाह के कलाम में अपनी तरफ से अल्फाज शामिल किए, या मखलूक का कलाम खालिक के कलाम के दरमियान मिला दिया। मिसाल के तौर पे कुछ लोग आयत कुतब का चिल्ला करते हैं, या करवाते हैं, या पढ़ाई करते हैं। कराची में एक आमिल है, मुझे किसी ने उनका क्लिप भेजा, जी ये आयत कुतब बामौक्कल का अमल है, वो बामौक्कल पढ़ के दम करें। तो ऐसे अमाल जायज़ नहीं। वो क्या है? जैसे आयत कुतब है, सुम्मा अंज़ल अलैकुम मिन बादिल गम्मि अमनतन, इस तरह आपने 7 फरिश्तों के नाम मिला दिए, मुसलमान जिन्नात के नाम मिला दिए, मौकलात के नाम मिला दिए, या किसी इंसान के बनाए हुए कलाम को मिला दिया। जैसे बाद लोग सूरत इखलास बामौक्कल पढ़ते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद, 7 वो फरिश्ते का नाम, मौक्कल का नाम, या किसी शैतान का नाम, या किसी इंसान का कलाम। ये जो मिला के इस तरह है, अल्लाह के कलाम में बंदे का कलाम शामिल करना, फरिश्तों के नाम शामिल करना, शयातीन के नाम शामिल करना, या मुसलमान जिन्नात के नाम शामिल करना, मौकलात के नाम शामिल करना, ये अमाल जायज़ नहीं है। इनको आम तौर पर आमिलीन हजरात बामौक्कल अमाल कहते हैं। हमारे नज़दीक ये अमाल बिल्कुल जायज़ नहीं है। ये कता बुरीद वाले हैं, और ये तहरीफ़ कुरान के ज़ुमरे में आते हैं। कुरान में तहरीफ़ करके, अल्लाह के कलाम में बंदे के कलाम को शामिल करके, बंदे के अल्फाज को शामिल करके, बंदे के, फरिश्तों के, शैतान के, और मौकलीन के, और मौकलात के, और
مسلمان جنات کے ناموں کو شامل کر کے پڑھنا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ ایسے اعمال سے بھی بچنا چاہیے، یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے اور یہ جہالت کا سبب ہے اور یہ رجعت کا شکار ہوتے ہیں ایسے لوگ۔ اسی طرح یہ جو باموکل عمل ہے، اصل باموکل عمل کیا ہے کہ آپ نے ایک اللہ کے کلام کو پڑھا، مثال کے طور پر آیت الکرسی کا آپ ایک عمل کرتے ہیں، اس کے اوراد و وظائف کرتے ہیں، یا بسم اللہ الرحمن الرحیم کا آپ عمل کرتے ہیں۔ اب آپ اس میں کیا پڑھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ ملا کے۔ اب اس میں نہ آپ نے کوئی تحریف کی نہ قطع برید کی، یعنی آپ نے نہ کچھ آیتوں کو ملا کے توڑ کے کاٹ کے خلط ملط کیا، نہ آپ نے کچھ اور چیزیں ملا کے ساتھ اس میں کوئی ملاوٹ کی۔ آپ نے اگر پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بحق کی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اس کی نسبت تو بسم اللہ کی طرف ہی ہے۔ یا آپ نے آیت الکرسی کو پڑھا، اب آپ اس عمل کو جب کریں گے تو اصل ہے اللہ کی رضا مقصود۔ اس عمل کو قرآن کو پڑھنے کی وجہ سے، قرآنی آیات کی وجہ سے، اسماء الحسنہ کی وجہ سے یا مبارک اعمال ان صورتوں کی وجہ سے اب مسلمان جنات آپ سے محبت کریں گے، اس کے اس عمل کے موکلات آپ سے، اس کی خوشبو سے آپ کی طرف آئیں گے، آپ سے محبت کریں گے، آپ سے اٹیچ ہوں گے، یا اللہ کے نورانی فرشتے، اللہ کی مخلوقات، اللہ کے غیبی لشکر آپ سے محبت کریں گے، اٹیچ ہوں گے، یا آپ سے انس رکھیں گے، یا آپ کے اگر تابع ہوں گے، آپ کے کاموں میں آپ کے معاون اور مددگار ہوں گے، تو یہ وہ عمل ہے باموکل کہ جو کرنا جائز ہے، جس کا نقصان نہیں۔ آپ اللہ کے کلام کو، اللہ کے نام کو صحیح پڑھ رہے ہیں، نہ آپ نے اس میں کوئی ملاوٹ کی ہے، نہ آپ نے کوئی تحریف کی ہے، نہ اس کو اپنی مرضی سے کاٹ چھانٹ کے خراب کیا ہے، اس میں کوئی تحریف کی ہے۔ پڑھا آپ نے اللہ کی رضا کے لیے، اور مفت میں آپ کو اس عمل سے محبت کرنے والے، اس کے موکلات، اس کے فرشتے، اس کی نورانی مخلوقات، وہ آپ سے اٹیچ ہو رہی ہیں، محبت کر رہی ہیں، آپ کی معاون اور مددگار ہو رہی ہیں، تو یہ اعمال جائز ہیں، یہ اعمال کرنے جائز ہیں، اور یہ مفت کا اجر اور ثواب ہے۔ جس طرح حکم ہے کہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے تو فرشتہ حفاظت کرتا ہے۔ اب آیت الکرسی کا حکم کیوں ہے؟ فرشتے کی حفاظت کے لیے۔ جو آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھتا ہے، اس کے بارے میں حدیث مبارکہ کے اندر میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ موت اور اس بندے کے درمیان، یعنی کہ جنت اور اس بندے کے درمیان صرف موت ہے، اتنا فاصلہ ہے۔ جو ہر نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھے، اس کے جنت میں داخل ہونے میں صرف رکاوٹ موت ہے۔ اب یہ جو اعمال کیے جاتے ہیں یہ کیوں ہیں؟ کہ آپ نے یہ عمل کیا، اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہوئی، اللہ کی غیبی مخلوقات جو آیت الکرسی کے تابع ہیں، حفاظتی حصار والے، جو لو لشکر والے، اسلحہ سے مسلح جو ہیں، شیاطین کو دفع کرنے والے فرشتے حفاظت والے ہیں، وہ آپ کی حفاظت کریں گے۔ تو یہ حفاظت کے جو اعمال بتائے گئے ہیں یہ بھی فرشتوں کے ذریعے ہیں۔ مسلمان جنات اس میں محبت کرتے ہیں، موکلین ہوتے ہیں، ان کو موکلات کہتے ہیں، یہ اعمال اور ہیں۔ لیکن جو آیات میں تحریف کر کے، فرشتوں کے نام شامل کر کے، جنات کے نام شامل کر کے، موکلات کے نام شامل کر کے، انسانوں کا کلام شامل کر کے، اس میں خلط ملط کر کے، اللہ کے قرآن میں، اللہ کے کلام میں تحریف کر کے باموکل عمل بنا کے پڑھنا، اس کا ورد کرنا، اس کے وظائف کرنا، اس کے چلے کرنا، اس کا دم کرنا، اس کی پڑھائی کرنا، یہ کام سب ناجائز ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر جائز کام ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر ناجائز کام سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔